वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भारत के खिलाफ शानदार जीत पर अंडर 19 खिलाड़ियों के लिए 1-1 करोड़ रुपए के इनाम का ऐलान। अंडर 19 के मेंटोर सरफराज अहमद कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी टीम के नौजवान खिलाड़ियों की खूब हौसला अफजाई की। तमाम नौजवान खिलाड़ियों और कोचिंग स्टाफ ने बहुत मेहनत की। सुमीर मिन्हास ने बहुत बेहतरीन इनिंग खेली। खिलाड़ियों को एतमाद दिया कि ऐसी गेम खेलें कि जिंदगी भर याद रहे। हेड कोच शाहिद अनवर ने कहा, एशिया कप में जाने से पहले मकसद था कि कप और शायकीन के दिल जीतेंगे। टीम के कप्तान फरहान यूसुफ ने कहा, भारत के खिलाफ मैच में पूरी प्लानिंग के बाद मैदान में उतरे। सरफराज अहमद ने कहा, हार भी गए तो जीत आपकी और हार हमारी है। एशिया कप जीतने में तमाम खिलाड़ियों का किरदार अहम है। 2025 पाक अमेरिका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर खत्म, पाकिस्तान को फौकियत हासिल। वाशिंगटन टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान अमेरिका का अहम शराकतदार मुल्क बन गया। ट्रंप की जनूबी एशिया पॉलिसी में पाकिस्तान मरकजी सतून करार। अमरीकी अखबार के मुताबिक अमरीकी पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद मई की पाक भारत जंग बनी। जंग के बाद ट्रंप के लिए स्ट्रेटेजिक नक्शारी ड्रा हुआ। पाकिस्तान की मिलिट्री कारकर्दगी ने ट्रंप को हैरान कर दिया। अमेरिका के लिए पाकिस्तान की तेज रफ्तार इमेज बिल्डिंग नायाब वाक़या है। अमरीकी पॉलिसी और जनूबी एशिया के तवाज़ुन को रीराइट करने में फील्ड मार्शल ने असल किरदार अदा किया। वाशिंगटन टाइम्स के आर्टिकल में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अमरीकी सदर के ताल्लुकात का खुसूसी तज्ज़िया भी शामिल। आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सऊदी अरब के आला तरीन किंग अब्दुल अजीज मेडल से नवाजा गया। फील्ड मार्शल का सऊदी अरब का सरकारी दौरा। सैयद आसिम मुनीर की सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकात। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान इलाकाई सिक्योरिटी, दिफाई ताउन, स्ट्रेटेजिक शराकतदारी पर तबादला ख्याल। मुलाकात में खित्ते की बदलती जियो पोलिटिकल सूरत हाल और मुश्तरका चैलेंजेस पर गुफ्तगू। दोनों मुमालिक के तारीखी, बरादराना और गहरे ताल्लुकात के असुम का आयादा। ISPR के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज मेडल सऊदी अरब का आला तरीन कौमी एजाज है। एजाज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शानदार अस्करी खिदमात और क़यादत का एतराफ़ है। पाकिस्तान अपने खुद मुख्तारी की हिफाजत करना जानता है। हम आलमी सतह पर अपना मुनफरिद मकाम बना चुके। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का जाम शोरो कैडेट कॉलेज के पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, हमारी मुसल्लह अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए दिन रात कोशिश हैं। हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने साबित किया कि हमारी सरहदें महफूज हैं। अवाम मुत्तहिद रहे तो पाकिस्तान कभी नाकाम नहीं होगा। टैलेंट के बेहतरीन इस्तेमाल से ही तरक्की मुमकिन है। कैडेट कॉलेज का डिसिप्लिन सजा नहीं बल्कि आज़ादी है। जब कौम आवाज़ दे तो आपको हिम्मत के साथ जवाब देना है। मुल्क की मईशत में एक और संगे मील। ज़र मुबादला ज़खायर मार्च 2022 के बाद बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गए। पाकिस्तान के मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर 21.1 अरब डॉलर तक पहुँच गए। स्टेट बैंक के पास मौजूद ज़र मुबादला के ज़खायर 15.9 अरब डॉलर रिकॉर्ड। मुल्क की दरामदी सलाहियत 2.6 माह से तजावुज़। फरवरी 2023 में सिर्फ 2 हफ्तों से भी कम रह गई थी। फॉरवर्ड फॉरेन एक्सचेंज वाजिबात में भी तकरीबन 65% कमी। मुआशी माहिरीन के मुताबिक ज़खायर में इजाफा कर्जों के बजाय मकामी तरक्की और एतमाद की वजह से है। बैरूनी कर्जा बामुकामला GDP तनासुब 31% से कम होकर 26% तक आ गया। बैरूनी कर्जों के हुसूल में बतदरीज कमी माली नज़्म-ओ-ज़ब्त और इस्लाहाती इक़दामात की अक्कासी करता है। लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब प्रॉपर्टी ऑनरशिप ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद रोक दिया। तमाम दरखास्तों पर एतराज़ात दूर करके फुल बेंच बनाने की सिफारिश। प्रॉपर्टी ऑनरशिप ऑर्डिनेंस के तहत दिए गए कब्जों को वापस कर दिया। अदालती हुक्म पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब अदालत के रूबरू पेश। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने कहा, लगता है कुछ लोगों की ख्वाहिश है कि इन्हें तमाम इख्तियारात दे दिए जाएं। ये कानून बना क्यों है? इसका मकसद क्या है? मामला सिविल कोर्ट में ज़ेर समाअत हो तो रेवेन्यू ऑफिसर कैसे कब्जा दिला सकता है? अगर आपका पटवारी जाली दस्तावेजात ना बनाए तो सिविल अदालतों में इतने केसेस दायर ही ना हो। आपके कमेटी मेंबरान लोगों को कहते हैं कि कब्जा ना दिया तो बाहर पुलिस का डाला खड़ा है। पबाड़ों के कच्चे के इलाकों में सिंध पुलिस और रेंजर्स का मुश्तरका ऑपरेशन। 6 रोजा ऑपरेशन में 10 डाकू हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। पुलिस के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 20 मगवी बाज़ियाब, 15 मशकूक अफराद गिरफ्तार।
سرچ آپریشن کے بعد اسلحہ مغوی اور لاشیں رجحان پولیس کے حوالے، کچے میں سیکیورٹی کی ذمہ داری پنجاب پولیس نے سنبھال لی، مختلف مقامات پر کیمپ قائم۔ کہیں بارش، کہیں برف باری، کہیں بادلوں کے مٹر گشت نے موسم دل فریب بنا دیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں بارش کے بعد سردی کی شدت بڑھ گئی۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بھی بوندا باندی۔ مری میں بارش سے موسم دل فریب ہو گیا۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں وقفے سے بارش اور پہاڑی علاقوں میں برف باری۔ پشاور میں 1، کالام میں 15، میرکھنی میں 8، چترال میں 7، بالاکوٹ، دیر اور مالم جبہ میں 4 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ جھیل سیف الملوک اور بابوسر ٹاپ پر 1 فٹ، ناران میں 6 انچ برف باری ریکارڈ۔ بارش اور برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ آزاد جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی بارش، برف باری۔ وادی لیپا، گنگا چوٹی، پیر چناسی اور کوئے مکھڑا نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ ڈیزل سستا ہونے کے باوجود ریلوے کے کرایوں میں کمی نہ کی گئی۔ ڈیزل میں 14 روپے فی لیٹر کمی سے ریلوے کو روزانہ 49 لاکھ روپے کی بچت۔ ریلوے نے ایندھن سستا ہونے کا فائدہ مسافروں کو منتقل نہ کیا۔ بچت کے باوجود مسافر اور گڈز ٹرینوں کے کرائے بھی برقرار۔ مسافروں کا کرایوں میں فوری کمی کا مطالبہ۔ صدر آصف علی زرداری کی بغداد میں زیارات مقدسہ پر حاضری۔ صدر مملکت نے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کے مزار پر فاتح خوانی کی۔ آصف زرداری نے امام موسیٰ الکاظم اور امام محمد التقی الجواد کے روزوں پر حاضری دی۔ امت مسلمہ کے امن، اتحاد اور سلامتی کے لیے دعا۔ صدر مملکت نے زائرین کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ آصف زرداری نے اہل بیت کی تعلیمات کو علم، صبر، حکمت اور اخلاقی قوت کا دائمی سرچشمہ قرار دیا۔ صدر مملکت نے امام اعظم ابو حنیفہ کے مزار پر بھی حاضری دی۔ تمام مزارات کے منتظمین اور مبلغین سے بھی ملاقاتیں کی۔ بنگلہ دیش میں بھارتی مداخلت اور قاتلوں کی سرپرستی کے خلاف شدید احتجاج مسلسل جاری۔ بنگلہ دیش میں مظاہرین بھارتی سرپرستی میں پھیلنے والی دہشت گردی کے خلاف بھارتی سرحد تک آ گئے۔ دا انڈین ایکسپریس کے مطابق بنگلہ دیش اور ہندوستان کے درمیان سب سے بڑے لینڈ پورٹ پیٹراپول پر احتجاج کے باعث الرٹ جاری کر دیا گیا۔ عوام نے نو مینز لینڈ میں داخل ہو کر ہندوستان مخالف نعرے لگائے۔ بنگلہ دیش میں مظاہرین نے ہندوستان کے اسسٹنٹ ہائی کمشنر کی چٹاگانگ رہائش کے باہر بھی بھرپور احتجاج کیا۔ سیاسی کارکن عثمان ہادی کو بھارت کے فون نمبر سے قتل کی دھمکیاں دی گئی تھیں۔ آسٹریلیا بوانڈائی بیچ فائرنگ کیس میں نئے انکشافات۔ حملہ آوروں نے حملے کے آغاز پر 4 دستی بم بھی پھینکے جو پھٹ نہ سکے۔ پولیس نے عدالت میں تحقیقاتی رپورٹ جمع کرا دی۔ کہا ملزمان ساجد اور نوید اکرم کمبلوں میں لپٹا بھاری اسلحہ کرائے کے گھر سے لے کر نکلے۔ فائرنگ سے 2 روز قبل ملزمان نے ساحلی پار کی ریکی بھی کی تھی۔ گرفتاری کے وقت ملزمان کی گاڑی سے دیسی ساختہ دھماکہ خیز مواد اور شدت پسند تنظیم کا جھنڈا بھی برآمد ہوا۔ ملزمان کے پاس پائپ بم اور ٹینس بال بم جیسے خطرناک ہتھیار بھی موجود تھے۔ سڈنی بیچ حملے میں 15 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ روسی دارالحکومت ماسکو میں کار دھماکہ، روسی فوج کے لیفٹیننٹ جنرل ہلاک۔ خبر ایجنسی کے مطابق دھماکے میں روسی فوج کے لیفٹیننٹ جنرل وانیل سرواروف دوران علاج دم توڑ گئے۔ حکام کا کہنا ہے کہ دھماکہ خیز مواد جنرل کی گاڑی کے نیچے نصب کیا گیا تھا۔ انجن سٹارٹ ہوتے ہی دھماکہ ہو گیا۔ وانیل آپریشنل ٹریننگ ڈپارٹمنٹ کے سربراہ کے طور پر بھی خدمات انجام دے رہے تھے۔ روسی حکام نے واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ امریکہ کی وینزویلا کے ساحل کے قریب ایک اور تیل بردار جہاز کو قبضے میں لینے کی کوشش۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی کوسٹ گارڈ نے بین الاقوامی سمندر میں وینزویلا کے ایک مشتبہ آئل ٹینکر بیلا 1 کا تعاقب شروع کر دیا۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ جہاز کو عدالتی حکم پر قبضے میں لینے کی کارروائی جاری ہے۔ ٹینکر پر ایران سے روابط اور ماضی میں چین کو خام تیل فراہم کرنے کے الزامات ہیں۔ اس سے قبل بھی 2 ٹینکرز کو پکڑا جا چکا ہے۔